अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और जिस तरह मैंने आपको कहा था कि हक़ ख़तीब के हवाले से मुसद्दक़ा सबूत जो हैं वो मेरे पास आए हैं और इसमें हम कुछ मज़ीद इंकशाफ़ात जो हैं वो करेंगे और बताएंगे आपको कि किस तरह जो है वो अरबों रुपए की जो है वो जायदादें बनाई गई। तो उस हवाले से अब मेरे पास जो है वो एक जो ये वाला एपिसोड है, इसमें सिर्फ रावलपिंडी डिवीज़न के अंदर जो बेशुमार प्रॉपर्टीज़ जो है उन्होंने हासिल की हैं, उनमें से जनाब अटक के अंदर यानी ज़िला अटक के अंदर जो प्रॉपर्टीज़ हासिल की गई हैं, ये वो जनाब डॉक्यूमेंट्स हैं। साथ स्क्रीन पर भी जो है वो आप देख सकते हैं कि ये वो डॉक्यूमेंट्स हैं जिनके मुताबिक हक़ ख़तीब साहब ने अपने नाम पर जो है ये करवाए हैं। और ये ख़ास तौर पर अटक के अंदर है, ये वो ज़मीन है जहाँ सी पैक का गुज़र होना था और वो किस तरह इनको उन्होंने इंफॉर्मेशन ली और ये सारी की सारी प्रॉपर्टी जो है वो ख़रीदी है। और इस प्रॉपर्टी के हवाले से जो हम बुनियादी बात कर रहे थे, जिसके हवाले से बात आ रही थी और कहा जा रहा था जनाब के अदारों के हवाले से ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि अगर किसी के पास जो है वो असासाजात हैं तो उन्हें उसका मनी ट्रेल जो है वो बताना होगा। तो जनाब हक़ ख़तीब से फिर एक दफ़ा जो है वो हम मुअद्दबाना गुजारिश करते हैं कि जनाब आपके पास अगर कोई मनी ट्रेल है, आपका कोई चावल का बिज़नेस है, आपकी कोई फैक्ट्रियाँ चल रही हैं, तो वो बता दें कि उससे आप जो है वो किस तरह इतनी प्रॉपर्टीज़ जो है ये ख़रीदते रहें। और ये अटक के अंदर, मरी के अंदर अपना ये बेशुमार प्रॉपर्टीज़, ये मेरे पास मुसद्दक़ा जो डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं जिनमें जनाब जो है वो ज़मीन जो है वो हासिल की गई, इसमें जो है वो बराह रास्त ये सारी ज़मीनें उन्होंने अपने नाम करवाई हैं। मैंने कहा ना कि उन्हें ये शक था कि शायद जो है ये किसी और के नाम करवाने से कहीं वो कल को जो है वो जो फ्रंट मैन है वो इनकारी ना हो जाए, तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो उन्होंने अपने नाम पर कराई हैं। ये वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो रावलपिंडी से भी जो है वो रावलपिंडी में डिवीज़न की बात कर रहा हूँ। रावलपिंडी डिवीज़न में अरबों रुपए की जो प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसमें मरी के अंदर, अटक के अंदर, तलागंग के अंदर, ये यकीनी तौर पर मैं जिन शहरों का नाम ले रहा हूँ उनकी मुसद्दक़ा कापियाँ मैंने हासिल की हैं ताकि नैब और FIA के अंदर कोई रिकॉर्ड तब्दीली के हवाले से चीज़ ना आए। और ये वो मुसद्दक़ा कापीज़ जो हैं ये वो कापीज़ हैं जो ख़ास तौर पर जो है वो आप जो है वो ज़मीन का रिकॉर्ड जो है वो रिकॉर्ड अराज़ी सेंटर से मैंने हासिल की हैं। ये रिकॉर्ड अराज़ी सेंटर से हासिल कर दे, ये वो डॉक्यूमेंट्स हैं जनाब हक़ ख़तीब साहब। ये कौम पूछना चाह रही है, 25 करोड़ आवाम ये पूछना चाह रही है कि जनाब आप वो गिद्दड़ सिंह की ज़रा बता दें जिसके ज़रिए आपने अरबों रुपए की जायदादें बनाई, ताकि जनाब ये फैज़ आम हो। आप तो फैज़ आम की बात करते हैं, तो ये फैज़ आम अगर आप 30 अरब रुपए की प्रॉपर्टीज़ बना सकते हैं तो पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम को फार्मूला ऐसा बता दें कि उनके तो हालात ही सीधे हो जाएंगे। ज़रूरत ही नहीं है जनाब IMF का रोला पड़ा हुआ है उसको ख़त लिखने की और दीगर मामलात करने की, और जनाब मालियाती जो है वो हवाले से बात आ रही है कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो जनाब मालियाती हवाले से पाकिस्तान बड़ी मुश्किल सूरत हाल से है। तो उसका तो सीधा सीधा फार्मूला जो है वो हक़ ख़तीब साहब से लिया जा सकता है कि जनाब आप वो फार्मूला जो है वो पाकिस्तान की आवाम को और अपने मुरीदैन को ही बता दें कि अरबों पति का सफ़र कैसे तय किया जाता है। यानी जो मनी ट्रेल है उसको बहरहाल उन्हें बताना होगा, नैब में भी और FIA में भी। ये ना तो कोई इल्ज़ाम है, ना जनाब हमारी मजाल है कि हम जनाब हक़ ख़तीब के हवाले से कोई ऐसी बात करें। जो मर्ज़ी लोग कहें, इकरारुल हसन जो है वो और बाकी लोग जो हैं वो जो मर्ज़ी बात करें, लेकिन मेरा नुक्ता वहीं पर है कि अगर हक़ ख़तीब ने 30 अरब के लगभग, ये मैं बड़े वो फिगर्स बता रहा हूँ बड़ा मोहतात होके, कि जो अरबों रुपए की जायदाद हैं अगर उसकी रिकवरी हो जाए तो उस रिकवरी की मद में तो ख़जाना सरकार को अरबों रुपए मिल सकते हैं। नैब, FIA, दीगर तहकीकाती अदारे, मैं जनाब उनसे कहूँगा हजूर के बाकी तो छोड़ें, आपकी जनाब नाक के नीचे ये सारा कुछ हो रहा है। ये रहे वो मुसद्दक़ा सबूत जनाब, और ये मैं दे भी चुका हूँ।
ان مصدقہ ثبوتوں کی روشنی میں سمپل سا سوال نامہ ہے کہ حق خطیب صاحب جن کے نام یہ براہ راست ہے کہ ان کے والد گرامی کے نام کون سی، میں نے پہلے بھی پروگرام میں بات کی کہ کون سی ان کے نام جائیداد ہے، اور اب یہ جو صرف راولپنڈی ڈویژنز کی اربوں روپے کی جو پراپرٹی ہے جس کی نقول جو ہے وہ میں نے خاص طور پر جو ہے وہ میں نے بتایا کہ اراضی سینٹر سے حاصل کی، تاکہ کل کو جو ہے وہ پٹواری سے تو رد و بدل کرنا بڑا آسان ہے کہ ان کے جو ہے وہ کار خاص وہ پٹواری سے رد و بدل نہ کر لیں۔ تو یہ میں نے وہ اس لیے مصدقہ ثبوت لیے ہیں تاکہ کورٹ میں بھی چیزیں جو ہے وہ چیلنج نہ ہو سکیں۔ تو اس کا جواب تو بہرحال 25 کروڑ عوام کو حق خطیب صاحب کو ضرور دینا چاہیے کہ جناب آپ یہ بتا دیں کہ آپ نے صرف راولپنڈی کی، یہ میں بات کر رہا ہوں، ابھی جنوبی پنجاب میں کتنی پراپرٹیز خریدی ہیں، اس پر میں ایک اور پروگرام کروں گا۔ تو یہ جو اربوں روپے کی پراپرٹیز جنہوں نے حاصل کی، خریدی گئیں، اس کا فارمولہ کیا تھا، کیا ان کے پاس ایسی گدڑ سنگی تھی، کس طرح یہ جو ہے وہ لوگوں سے زمینیں ہتھیائی گئیں دوسرے لفظوں میں، اور اتنا بڑا نیٹ ورک ہے ان کا جناب کہ وہ تلا گنگ بھی پہنچ جاتے ہیں، وہ اٹک بھی پہنچ جاتے ہیں، وہ راولپنڈی بھی پہنچ جاتے ہیں، وہ جناب سارا دن جو ہے وہ بقول ان کے اور ان کے مریدین کے جی وہ عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو بھی بلا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں کیسے ممکن ہے؟ کون سا ایسا بزنس وہ کر رہے ہیں جس کے ذریعے اربوں روپے جو ہے وہ حاصل کیے گئے؟ اور یہاں میں اینٹی منی لانڈرنگ یونٹ کو، جس کے حوالے سے میں نے اپلیکیشنز بھی دی ہے اور یہ چیزوں کو بڑے مانیٹرلی جو ہے وہ چیک بھی کر رہے ہیں، ان سے یہ ضرور کہوں گا کہ جناب ایک ریٹ تو بہرحال بنتا ہے، بحریہ پہ بھی بنتا ہے، ان کے دیگر ٹھکانوں پر بھی بنتا ہے، تاکہ وہاں پتہ تو کریں کہیں بڑی تعداد میں ڈالر نہ پڑے ہوئے ہوں، کیونکہ اگر اتنی بڑی تعداد میں پراپرٹیز خریدی گئی ہے تو وہ کہیں رقم تو ہوگی نا، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہوا میں جناب وہ پیسے پڑے ہوں۔ اور اگر بینک میں ہیں تو بینک تو سوال کرتا ہے، وہ تو سوال نامہ آتا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے کہ جناب آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ یعنی پاکستان کی 25 کروڑ عوام میں سے اگر کوئی 10 لاکھ روپے بھی اپنے اکاؤنٹ میں جمع کرواتا ہے تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور اس بینک کی طرف سے پوچھا جاتا ہے کہ حضور یہ 10-20 لاکھ روپے کا ہمیں حساب دیں، یہ 20 لاکھ روپے آپ نے کہاں سے لیے؟ تو یہاں معاملہ 30 ارب کا ہے۔ جناب عزت مآب وزیر اعظم صاحب جو چند دنوں کے مہمان ہیں، میں ان سے بھی یہ کہہ رہا ہوں، موجودہ نگران وزیر داخلہ سے بھی کہہ رہا ہوں کہ حق خطیب سے کس نے آپ کو روکا ہوا ہے کہ آپ اس کو کہیں کہ جناب ان سے نہ پوچھا جائے؟ یہ وہ صرف راولپنڈی کی اربوں روپے کی جو پراپرٹیز تھیں جو میں مصدقہ ثبوت لے کر آیا ہوں، جس طرح میں نے کہا تھا کہ ہم بغیر ثبوتوں کے، بغیر کسی مصدقہ ثبوت کے میں بات کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ یہ سکرین پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ راولپنڈیز کی جو پراپرٹیز ہیں اربوں روپے کی، اس کے حوالے سے حق خطیب بتائیں گے، اور وہ یہ بھی بتائیں گے کہ کون سے کمرشل پلازوں میں اور کون سی کمرشل جگہوں میں اور کون سی ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں ان کے کتنے پلاٹ ہیں، وہ خود بتا دیں، زیادہ اچھا ہے، نہیں تو وہ تفصیل بھی میں بہرحال جاری کر دوں گا۔ تو یہ تھا جناب صرف راولپنڈی کی اربوں روپے کی پراپرٹیز مصدقہ ثبوتوں کے ساتھ جس پر میں بات کرنا چاہ رہا تھا، اور میں امید کرتا ہوں کہ اس کا جواب جو ہے وہ حق خطیب اور ان کے ساتھی ضرور دیں گے۔ انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔